पाक फौज हर खतरे से निमटने के लिए तैयार है। किसी भी जाहियत का कौमी अज़्म और फौजी ताकत के साथ भरपूर जवाब दिया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दुश्मन को दो टोक पैगाम। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने भारतीय सरपरस्ती में पाकिस्तान में दहशतगर्दी को आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दिया। कहा, भारत पाकिस्तानी सरजमीन पर मासूम पाकिस्तानी को निशाना बना रहा है। दूसरे मुल्कों में रियासती दहशतगर्दी भारत का मामूल बन चुकी है। पाकिस्तान अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ऐसे तमाम अज़ाइम खाक में मिला देगा। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ की अगले मोर्चों पर तैनात फौजी जवानों से मुलाकात। मुजफ्फराबाद में यादगार शोहदा पर हाजिरी भी दी। मुझे निकालने वाले कहते थे कि सारी जिंदगी के लिए डिस्क्वालीफाई कर दिया है। आज वही नवाज शरीफ आपके सामने खड़ा है। आज वो खुद इस्तीफा दे के घर जा रहे हैं। वो कट्टे बच्चे वो कहाँ गए? वो मुर्गियां वो अंडे कहाँ चले गए? यहाँ पे 50 लाख घर देंगे लोगों को। किसी को घर मिला? मुझे निकालने वाला ताहयात नाअहल हो चुका। मैं अवाम के सामने खड़ा हूँ। नवाज शरीफ का मरी में जलसे से खिताब। बोले, मुझे सारी जिंदगी के लिए नाअहल करने वाले खुद इस्तीफे देकर घर जा रहे हैं। मेरे दौर में सब कुछ सस्ता था, तो फिर आपने मुझे क्यों निकाला? जिसे मेरी जगह पर लाए वो झूठों का सरदार निकला। कहता था 1 करोड़ नौकरियां दूंगा। क्या किसी को नौकरी मिली? वो अंडे मुर्गी कहाँ चले गए? बिलियन ट्री का झूठ बोला गया। कहते हैं यूथ उनके साथ है। यूथ तो सारी यहाँ मेरे साथ है। मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान को दोबारा तामीर करेगी। मियां साहब और नून लीग का ये कोशिश रहा है कि वो ये मैसेज दे, ये इंप्रेशन दे कि वो 8 फरवरी के बाद से नहीं, वो अब से जो है चौथी बार वजीर आज़म बन चुका है। नवाज शरीफ तासुर दे रहे हैं कि वो चौथी बार वज़ीर आज़म बन चुके। मियां साहब को 8 फरवरी को पता लग जाएगा कि अवाम उनके साथ नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की 92 न्यूज़ के प्रोग्राम 92 स्पेशल में गुफ्तगू। बोले, मियां साहब ने धांधली के जोर पर इलेक्शन जीता तो भरपूर मुज़ाहमत होगी। पोलिंग एजेंट्स को फॉर्म 45 लिए बगैर पोलिंग बूथ से निकलने की इजाज़त नहीं देंगे। हमें साजिश के तहत पंजाब से आउट किया गया। हम खोया हुआ मुकाम वापस लेंगे। कराची में रैली से खिताब करते हुए कहा, मुल्क में मुकाबला दो जमातों के दरमियान में है। 8 फरवरी को शेर का रास्ता रोकना और साजिश को नाकाम बनाना है। शेर के शिकार का मैं बंदोबस्त करूंगा। अवाम मौका दें, मायूस नहीं करूंगा। मरी में भी कुछ घुस आए थे और उन्होंने जो टिम्बर माफिया, बिल्डिंग माफिया, प्लाजा माफिया बना दिया। 5-5 लाख में उन्होंने सौदे कर दिए और मरी की सारी खूबसूरती खराब कर दी। रिश्वत खा ली। इंशाअल्लाह ताला इनको आपने सबने मार भगाना है यहाँ से। PTI हुकूमत ने रिश्वत लेकर मरी को बर्बाद कर दिया। टिम्बर और कब्जा माफिया को मरी से भगाएंगे। सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का मरी में जलसे से खिताब। बोली, तरक्की मरी का भी हक है जिसे मिलकर रहेगा। नवाज शरीफ आता है तो गरीब का चूल्हा जलता है। नवाज शरीफ को मौका दिया तो मरी वालों की सारी मुश्किलात को आसान करेंगे। इलाज मुआलजे की सहूलियात घरों तक पहुंचाएंगे। मरी को एक स्टेट ऑफ द आर्ट अस्पताल देंगे। ये बहुत ही मुश्किल है कि मैं इस डिसीजन का दिफा करूं। मैं समझता हूं कि ना पाकिस्तान की अदालत में, ना पाकिस्तान की सियासत में, ना पाकिस्तान की मीडिया में इस किस्म की बातें होने चाहिए। मेरा सियासत तो इस चीज़ का इजाज़त नहीं देता। इद्दत में निकाह केस के फैसले का दिफा करना मुश्किल है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की 92 न्यूज़ के प्रोग्राम 92 स्पेशल में गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तानी अदालत, सियासत और मीडिया में इस किस्म की बातें नहीं होनी चाहिए। नौजवान नस्ल मायूस है कि हमारा निज़ाम ऐसा बन चुका है कि ये दिन भी देखना पड़ा। पीपल्स पार्टी इस तरह की सियासत की इजाज़त नहीं देती। हमने कभी जातियात या इल्ज़ाम तराशी पर मबनी सियासत नहीं की। नवाज शरीफ ने हमेशा डील की सियासत की है। बिलावल भुट्टो अभी सियासत सीख रहे हैं। रहनुमा PTI बैरिस्टर गौहर का बुनीर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। बोले, पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे को मुनाजरे का चैलेंज दे रही हैं। दोनों जमातें PTI से मुनाजरा करें ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए।
دونوں جماعتوں کی کرپشن کی طویل داستانیں ہیں، یہ ہم سے کیا مناظرہ کریں گے؟ آنے والا وزیر اعظم عوام کی طاقت سے آئے گا۔ پی ٹی آئی کے منشور میں پارلیمان کی بالادستی شامل ہے۔ ہم اداروں کا احترام کرتے ہیں، مزید کسی قسم کا تصادم نہیں چاہتے۔ ہمیں خدشات ہیں، تحریک انصاف پر پابندی لگنے جا رہی ہے۔ پارٹی پر پابندی لگی تو بیک اپ پلان بھی ہے۔ سیکریٹری اطلاعات پی ٹی آئی رؤف حسن کی 92 نیوز کے پروگرام بریکنگ ویوز میں گفتگو، بولے ہمیں پتہ ہے الیکشن کے بعد منڈیاں لگیں گی۔ نواز شریف اور آصف علی زرداری منڈیاں لگانے کے ماہر ہیں، منڈیاں لگیں گی مگر ہمارا کوئی بندہ نہیں بکے گا۔ تیر یا شیر پر ٹھپا لگانا کرپشن کو ووٹ دینا ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا لاہور میں ریلی سے خطاب، بولے 3 بار وزیر اعظم رہنے والا کہتا ہے ایک باری اور دے دیں، ایک اور بزرگ کہتے ہیں میرے بیٹے کو وزیر اعظم بنا دیں۔ باپ وزیر اعظم بنے گا نہ بیٹا یا بیٹی، یہ بچے کچے پاکستان کو بھی کھانا چاہتے ہیں۔ بلاول بھٹو کہتے ہیں وہ اشرافیہ کو ختم کریں گے۔ اشرافیہ تو خود آصف زرداری اور بلاول بھٹو کا نام ہے۔ عام انتخابات کے لیے بیلٹ پیپرز کی ترسیل کا کام مکمل۔ بیلٹ پیپرز کی ترسیل کا عمل زمینی اور ہوائی دونوں طریقوں سے مکمل کیا گیا۔ تینوں سرکاری پریس اداروں نے ملک کے تمام 859 حلقوں کے لیے 26 کروڑ بیلٹ پیپرز چھاپے۔ الیکشن کوریج پر صحافیوں اور میڈیا پرسنز کی سہولت کے لیے میڈیا کمپلین ایپلیکیشن کا بھی افتتاح۔ شکایات آن لائن درج کرانے میں مدد ملے گی۔ الیکشن کمیشن کے مطابق 8 فروری کو پوری قوم کی نظریں الیکشن کمیشن پر ہوں گی۔ شکایات درج کروانے کے لیے پہلی مرتبہ واٹس ایپ استعمال کر رہے ہیں۔ ضابطہ اخلاق کی سنگین خلاف ورزی پر امیدوار کو نااہل بھی کیا جا سکتا ہے۔ ادھر آئی جی پنجاب عثمان انور کا کہنا ہے الیکشن کے دوران قانون ہاتھ میں لینے یا انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر آہنی ہاتھ سے نپٹیں گے۔ ہندوستان جموں و کشمیر کے عوام کی خواہشات کے برخلاف جموں و کشمیر پر یک طرفہ طور پر کوئی حتمی حل مسلط نہیں کر سکتا۔ ہمارے خوشی اور غمی کے تہوار ایک ہیں، ہمارے دل ایک ہی تال پر دھڑکتے ہیں اور ہماری رگوں میں ایک ہی خون رواں ہے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں واحد دہشت گرد بھارت ہے۔ ہم مظلوم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ نگراں وزیر اعظم کا یوم یکجہتی کشمیر پر آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی سے خطاب، کہا کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے لا تعلق نہیں رہ سکتے۔ پاکستانیوں کے دل کشمیریوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ کشمیری اور پاکستانی اٹوٹ رشتوں میں بندھے ہیں۔ قائد اعظم نے کشمیر کو پاکستان کی شہرہ قرار دیا تھا۔ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کوششیں جاری رہیں گی۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر پر قبضے کے لیے مختلف حربے اپنائے مگر کشمیریوں کا جذبہ حریت کم نہ کر سکا۔ تنازع جموں کشمیر کا منصفانہ حل ہماری خارجہ پالیسی کا کلیدی ستون رہے گا۔ صدر مملکت عارف علوی کا یوم یکجہتی کشمیر پر پیغام۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے کہا آج کا دن اہل پاکستان اور اہل کشمیر کے لازوال رشتے، مذہبی، ثقافتی اور سماجی ہم آہنگی کی پہچان ہے۔ شہباز شریف، بلاول بھٹو، سراج الحق سمیت دیگر سیاسی رہنماؤں کا بھی آزادی کی جد و جہد جاری رکھنے پر کشمیری بھائیوں کو سلام۔ پاکستان کی مسلح افواج کا بھی کشمیریوں کے عزم اور دلیرانہ جد و جہد کو زبردست خراج تحسین۔ سازش کے تحت نواز شریف کو ہٹا کر پاکستان کو پیچھے کی جانب دھکیلا گیا۔ رہنما مسلم لیگ نون رانا ثناء اللہ کی فیصل آباد میں پریس کانفرنس، کہا آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہم نے نہیں کیا۔ ایک شخص ملک پر مسلط ہوا اور 4 سالوں میں ملک کو تباہی کے دہانے لا کھڑا کیا۔ الیکشن کے بعد نون لیگ مرکز اور صوبے میں حکومت بنائے گی، ہر قیمت پر مہنگائی کو کنٹرول کریں گے۔ 9 مئی سانحے میں ملوث لوگ کسی معافی کے مستحق نہیں ہو سکتے۔ کوئی بے گناہ ہے تو اس کو انصاف ملنا چاہیے۔ گالم گلوچ اور الزامات کی بجائے خدمت اور کارکردگی پر یقین رکھتے ہیں۔ سربراہ آئی پی پی جہانگیر ترین کا لودھرا میں کارکنوں سے خطاب، بولے ملک میں تاریخی الیکشن ہونے جا رہا ہے، 5 سال کے لیے حکومت بننی چاہیے۔ لاہور میں صدر آئی پی پی عبدالعلیم خان نے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا اوقاف کا منشور ہے کہ 300 یونٹ تک بجلی مفت دیں گے، موٹر سائیکل سواروں کو آدھی قیمت پر پیٹرول دیں گے۔ وقت ضائع نہیں کرنا، یہ وقت تبدیلی کا ہے، نیا دور شروع ہونے والا ہے۔